अस्सलाम वालेकुम जी। काजी साहब को रोकना ना बड़ा ज़रूरी है। यानी कि हुकूमत को चाहिए कि दलेरी से फ़ैसले करे और डट कर जो है ना फ़ैसले करे। और मौलाना फजल रहमान ने जब इतना बड़ा मियाँ साहब ने और मौलाना ने इतना बड़ा काम किया कि एक शख्स की चालाकी को उसको साथ में भी रखा, उसकी इज़्ज़त भी बाकी रहने दी और डेमोक्रेसी को इज़्ज़त दी, पार्लियामेंट को मजबूत किया, बहस की, मुबाहिसा किया और एक तरमीम की तरफ ये बढ़े हैं। तो ये देखना चाहिए कि यार एक शख्स है वो अपने असूलों के ऊपर डटा हुआ है। तो मौलाना को चाहिए कि ये जो मुबारक सानी वाला केस है और उसके ऊपर जो काजी फायज ईसा ने जो फैसला दिया वो बिल्कुल 100% दुरुस्त फैसला दिया कि एक शख्स जो कि अपनी जो सज़ा की मुद्दत है वो काट चुका हुआ है और उसके बाद जो है ना उसके साथ क्या चाहते हो। मतलब बात तो ये है, मैं जिस जगह पे हूँ ना, मैं अपनी ज़ाती राय दे दूँ, मैं वैसे इस मामलात में पढ़ता नहीं हूँ। मैं ये समझता हूँ 1974 में ये जो कानून बनाया था ना, ये जो जिसमें अहमदियों को, मिर्ज़ाइयों को गैर मुस्लिम करार दिया था, ये कानून इनकम्प्लीट है। गैर मुस्लिम करार देना काफ़ी नहीं था, बल्कि इसके ऊपर मज़ीद काम करना चाहिए था। तो ये उलमा का काम था, ये अदालतों का काम था, ये पार्लियामेंट का काम था कि मज़ीद ऐसी कवानीन बनाए जाते कि इनको और जकड़ा जाता, क्योंकि इनका जो जो आप कह लें जो सॉफ्टवेयर है ना और इनका जो हार्डवेयर है, ये सारा का सारा एंटी मुस्लिम है। अगर आप इसको पढ़ें, जिस हद तक मैंने स्टडी किया है, गुलाम अहमद मिर्ज़ा बाकायदा मलका बरतानिया को नोट दर्जनों में, सैकड़ों के हिसाब से उसके खत हैं जो कि उनके मतलब उनके पास महफूज हैं। कुछ ओपन हुए हैं, कुछ नहीं, कि और बहुत सारे ओपन भी हैं लेकिन उसके ऊपर कोई काम नहीं होता प्रॉपर, कि भाई हम आपके ग़ुलाम रहेंगे, आपने हमारी मदद करनी है, हम निफाक पैदा करेंगे, हम इस उम्मत का बेड़ा गर्क करेंगे, असल उम्मत हम हैं। और यूं यानी कि इसने अपना ग्रोह बनाया और उसके ईमान का हिस्सा यह है कि मुसलमानों को बर्बाद करना, ख़राब करना, अंदर घुसना और अंदर से जड़ें काटना, ये इनका मकसद है। तो अगर आप देखें तो हमारी फ़ौज के अंदर कितने अफसरान और कितने कारिंदे हैं कि जो अहमदी हैं। तो आप क्या समझते हैं कि बुरे वक्त के अंदर ये साथ में खड़े होंगे? नहीं, इनके ईमान का हिस्सा है। जैसे कि एक मुसलमान है बेचारा, 100 बुराइयां हैं, लेकिन उसका ईमान जो है ना, जब वो कड़ा वक्त आता है तो वहां पे वो डर जाता है। वो कहता है नहीं, अब नहीं, अब जिंदगी मौत जो उनसी है ना, मेरा मकसद में उनसे ना वो कुछ और है। यानी कि जब खत्म नबूवत पे बात आती है वो वहां पर डट जाता है। यहां पर ये खत्म नबूवत का ही जो है ना मुनकिर है, ये तो किसी और ही एजेंडे के ऊपर है। तो इसके ऊपर कानून साजी होनी चाहिए। मैं अब आता हूँ बात कि जो काजी फायज ईसा ने किया वो उनको बतौर जज यही कुछ करना था। और काजी फायज ईसा की सीट पर अगर मौलाना फजलुर रहमान बैठे हुए थे तो मैं यकीन रखता हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान भी यही फैसला करते। लेकिन अब अगर वो इस मसलियत को बना के कि यार मेरी आवाम क्या कहेगी, या मेरे वोट मुतासर होंगे, या मैं अल्लाह को तो मैं जवाब दे लूंगा लेकिन बंदों को मैं क्या करूं, कैसे राजी करूं, तो फिर बंदों को राजी करें। तो इसका अजाब भी भुगतना पड़ेगा मौलाना फजलुर रहमान को, ये मैं आपको बिल्कुल वजाहत के साथ बताऊं। काजी साहब को रोकना क्यों ज़रूरी है किसी भी तरीके से, कि वो सूल के ऊपर, ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट को मुश्किलात नहीं है या उनकी वजह से होंगी नहीं, वो एक तरीके से चलते हैं, वो स्टेट को कवर करते हैं, आइन और कानून को इस तरीके से लेके चलते हैं कि अपने आप को भी उसका पाबंद रखते हैं। तो जो दूसरा ग्रोह है ना, लेट सपोज वो ताकतवर हो जाता है और पूरी ताकत लगेगी, यानी कि ऐसा पूरी इंटरनेशनली और अंदर से उनको मदद हासिल है, तो उनका तो काम या उनके मकासद या उनके बच्चों के जो मुस्तकबिल हैं वो पाकिस्तान की बर्बादी से मुंसलिक है। पाकिस्तान जितना बदहाल होगा, इंतशार का शिकार होगा, ये सब जितने ये जो पीछे जस्टिस साहिबान गुजरे हैं, या आप देखें साकिब निसार और ये सारे, अजमत सईद शेख, ज़ाती लालचें और इनके देखें पूरे मुल्क को इंतशार का शिकार रखा है। लेकिन इन मनूसों को, इनकी फैमिलीज को कोई फर्क नहीं पड़ता। वो कहते हैं, नोट गिनते हैं, कहते हैं हम अपने घर में अपनी जगह पे कितने खुशहाल हैं, बातें करते हैं लोग, प्रोटोकॉल भी हमें मिलते हैं, हम पूरी दुनिया में ट्रैवल करते हैं और हमें माना जाता है कि हम टाउट हैं, हमने इस निज़ाम का बेड़ा गर्क किया। तो ये एक सोच अलग है।
تو اس کی کنٹینیوشن یعنی کہ 2 سال کے اندر اگر آپ دیکھیں تو جیسے 3 سال کے اندر 2021 سے اور سپٹمبر 2021 سے اور یہ وقت آیا کہ جیسی ذمہ داری اٹھائی ہے، بہت بڑی بڑی غلطیاں ہوئی ہیں پی ایم ایل این سے، بہت بڑی بڑی اپنی سیاست کی واٹ لگا کے لگ دی. حالانکہ احسان بھی کرتے، نظام بھی سنبھالتے اور سب کچھ ہو سکتا تھا، لیکن آپس کی بھی تو بہت ساری چیزیں ہیں نا. ایک کو شوق وزارت عظمیٰ چڑھی ہوئی تھی تو وہ پورے کر کے رہے، تو اس کے ساتھ کیا ہو سکتا تھا؟ وہ تو کہتا ہے کہ بس ٹھیک ہے میرے سے کام اچھا کروا لو یا میں سب کچھ بیڑا گرک کر دوں گا. تو اچھا ہی کام کروانا تھا، کیا کرتے؟ تو میاں صاحب کو بھی تو اللہ کو جواب دینا ہے نا، ایک بندے کو جواب دینا ہے، ایک اللہ کو جواب دینا ہے. تو دوسری صورت میں تو شہباز شریف صاحب نے جو کیا اب اس کا جواب وہ اللہ کو دیں گے. تو ٹھیک ہے ہیرو بنے، تو انہوں نے جو کچھ کیا اس کا اس چیز کا جو جواب ہے نا وہ تو اللہ کو جواب دینا ہوگا. تو یہ جو انسان ہے جب تک اپنے اوپر سے اس چیز کو اتاریں گے نہیں کہ نہیں ہم نے اس نظام کو اگر بچانا ہے نا تو ہمیں بہت ساری قربانیاں دینی ہوگی. تو یہ چیز جو ہے نا بالکل واضح ہے. جہاں تک بات رہی عمران خان کی مشکلات، اس میں اب اضافہ ہی ہوگا. اگر اس ملک کو بچانا ہے نا تو اس شخص کو سکون میں رہنے نہیں دیا جائے. یہ بات یعنی کہ میرے پاس پرسوں سے یہ خبر آئی تھی اور اس کے بعد ابھی دیکھ لیں یہ ساری چل رہی تھی، اور میں اس خبر کو ایک دم سے وہ نا مطلب وہ زیادہ کلک میرے ہوئی کہ مجھے بھی یہ پیغام دینا. حسن ایوب کی وجہ سے حسن ایوب نے بتایا کہ اب ان کی جیل شروع ہوئی ہے. جیل کے ساتھ ساتھ جو ہے نا میرے پاس یہ اطلاع تھی کہ جو ان کی مسلسل ان کو جو دوائی جاری ہے نا اس دوائی میں جو ہے نا مطلب رکاوٹ ڈال دی گئی ہے یا روک دی گئی ہے یا عادی کر دی گئی ہے، جو بھی ہے مجھے اس سے زیادہ نہیں پتا. یہ پتا ہے کہ ان کی دوائی کا سلسلہ جو ہے نا یہ بند ہوگا. اب اس کا پراپرلی علاج کرواتے ہیں یا جو کچھ بھی ہے ان کی کیفیت کیسی رہتی ہے، کیونکہ وہ جو سارا ان کا جو نشہ تھا نا کہ میں نے ویڈیوز آڈیوز بنا کے رکھی ہوئی ہیں، اس کا نام آ جائے گا اس کا نام آ جائے گا، سب جو ہے نا کہانی وہ جو ہے نا بڑھ گئی ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے جی. دیکھیں اور دعا کریں. اسٹاک ایکسچینج بہتر ہو رہا ہے پاکستان کے اندر، واقعی میں بڑی تبدیلی نظر آ رہی ہے، سموتھلی اور کام بہتر ہو رہا ہے، اور اسی چیز کی ضرورت تھی. کنٹینیوشن ہونی چاہیے. الیکشن جو ہے نا یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جلد ہوگا، اور اس کی وجہ ہے کہ جو یہ نظام یہ جو ریڈ گٹ بنائی گئی ہے نا یہ ان افورڈیبل ہے. اور کیا کہتے ہیں جلد سے مراد یہ ہے کہ ہو سکتا ہے سال کے اندر ہو یا اس طریقے کی کوئی بات نظر آتی ہے. کیونکہ کوئی شک نہیں کہ یہ جو فیض نیٹ ورک نے اتنی بڑی اور باجوہ ڈاکٹرائن نے اتنی بڑی واردات ڈالی ہے کہ 8 فروری کا الیکشن ٹوٹل پی ایم ایل این سے چھینا گیا اور پی ایم ایل این پہ الزام لگا دیا گیا. اس الزام لگانے میں آپ پیپلز پارٹی کو بھی دیکھ لیں، وہ بھی ساتھ میں ہے. مولانا کے ساتھ زیادتی ہوئی اور پی ایم ایل این کے ساتھ زیادتی ہوئی. تو آپ دیکھیں کہ انہی کو گلے لگانا پڑ رہا ہے اس ملک کی خاطر. انہی کو ساری آئینی عہدے ان کو دیے ہیں. زرداری صاحب کے سٹائل دیکھے، برکیاں کھلا بھی رہے ہیں خود بھی کھا رہے ہیں. کیا مطلب اس ملک کے لیے کیا کیا کرنا پڑتا ہے، عوام کے لیے کیا کیا کرنا پڑتا ہے، آپ یوں سیدھا کہہ لیں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.